अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं आपको बताऊंगी ऐसी कुछ वक्त जहाँ पे हमारी दुआएं कभी रद्द नहीं होती। सबसे पहला, जब आप सफर करते हो और आप दुआ मांगते हो तो बिल्कुल रद्द नहीं होती। दूसरा, कोई बीमार आपके लिए दुआ मांगता है या बीमार खुद अपने लिए दुआ मांगता है तो वो कभी रद्द नहीं होती। तीसरा, जो इंसान रोजे में होता है, रोजा खोलने के वक्त जो दुआ मांगता है उसकी दुआ कभी रद्द नहीं होती। चौथा, जो इंसान सुजूद में रहता है उसकी दुआ कभी रद्द नहीं होती, सुजूद में दुआ मांगने वाला। पांचवा, तहज्जुद का एक हिस्सा, कहते हैं अल्लाह पाक उस पूरे जो तहज्जुद का वक्त होता है, आखिरी हिस्सा रात का, उसमें 1 घंटा ऐसा होता है कि अल्लाह कहता है कौन है मांगने वाला, क्या चाहिए मुझे बताओ, मैं वो दुआ कबूल करने के लिए पहले अर्श पे आ गया हूँ। तो जाहिर सी बात है तहज्जुद के वक्त आपकी दुआ हमेशा कबूल होती है। उसके बाद हर नमाज के फर्ज नमाज बाद कोई दुआ रद्द नहीं होती, कोई दुआ रद्द नहीं होती। हर फर्ज नमाज के बाद आप अल्लाह से दुआ मांगे। और जो मजलूम है उसकी दुआ कभी रद्द नहीं होती। मजलूम आपके लिए दुआ करे या वो खुद के लिए दुआ करे, अल्लाह उसकी दुआ कभी रद्द नहीं होने देता। तो ये वो टाइम है जो हमें कभी कभी मिलता है, हमें पता चलता है। बारिश होती है, बारिश में आपकी दुआ रद्द नहीं होती अगर आपने बारिश को देख के दुआ मांगी। तो ये वो टाइम है जब हम ये चीजें देखते हैं तो हमारी दुआएं रद्द नहीं होती। बट एक ऐसी चीज है जो 24 घंटा अगर आप दुआ मांगो कभी भी तो रद्द नहीं होती। एंड यू नो व्हाट इट इज? आपके माँ बाप। आपके माँ बाप जब हाथ उठाकर दुआ मांगते हैं, जब हाथ उठा के दुआ मांगते हैं, वो कभी रद्द नहीं होती। उन्हें ये कोई भी सिचुएशन का अल्लाह ने मोहताज नहीं रखा है कि ये सिचुएशन में नहीं होगी या वो सिचुएशन में नहीं होगी। माँ बाप 24 घंटे अगर वो बावजू रहे तो भी उनकी दुआ रद्द नहीं होती। हाउ अमेजिंग ना। माँ बाप पे तो इतनी सारी चीजें हैं कि मैं क्या बताऊं। कहते हैं ना, माँ बाप को अगर आप सिर्फ मोहब्बत से देख भी लो, जो स्पेशली मैं उनके लिए कह रही हूँ ये बात, जो हज पे ये साल उनका बुलावा नहीं आया है या कोई भी रीजन की वजह से वो नहीं जा पाए, कहते अपने माँ बाप को आप अगर हंस के मुस्कुरा के देख भी लो तो अल्लाह आपको हज का सवाब देता है। इतने इम्पोर्टेंट है माँ बाप। एंड हम कितने लकी है, जितने भी लोग जिनके माँ बाप हयात है, कि अल्लाह ने अभी भी उनके लिए मगफिरत का दरवाजा खोल के रखा है कि इनके माँ बाप कब हाथ उठा के मांगे और ये इनकी मगफिरत हो जाए। हम कितनी भूल करते हैं, कितनी बहुत सारी चीजें करते हैं, लेकिन हमें अपने माँ बाप की दुआओं ने बचा के रखा है। कितने लोग हैं जिनके माँ बाप ने, जब हदीस में सुनते हो कि एक सहाबा थे, एक नॉर्मल इंसान थे एक्चुअली, एंड वो पहाड़ियों पे थे, मुझे एग्जैक्टली उनका नाम याद नहीं, मुझे दिमाग में आ रहा है बट मुझे रॉन्ग नहीं होना है। एंड उन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि इस पहाड़ पे जाना और इनसे कहना कि आपके लिए दुआ करें। हजरत उमर को कहा था और एक और को कहा था, मुझे दूसरा नाम याद नहीं आ रहा है फिलहाल। तो उन्होंने वो फौरन वहां पे पहुंचे और तब वो उन्हें पहचाने नहीं कि ये हजरत उमर है। तो उन्होंने उनसे कहा कि आप हमारे लिए दुआ मांगे, आप कौन है? तो उनको लगा पता नहीं ये कौन है, क्या है। तो उन्होंने कहा, उन्हें बाद में ये पता चला कि ये वो शख्स है जिसने अपने माँ बाप की इतनी खिदमत की है, इतनी खिदमत की है कि अगर ये बंदा खुद भी हाथ उठा के दुआ मांगता है तो अल्लाह उसकी दुआ कभी रद्द नहीं करता। माँ बाप का दर्जा मेरे भाइयों और बहनों बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है। माँ बाप का सिर्फ ये काम नहीं है कि बच्चे पैदा हो गए अब अपनी जिंदगी जिए। हम कितनी बार दिन में माँ बाप की नाफरमानी करते हैं, कितनी बार हम ऊंची आवाज से उनसे बात करते हैं, कितनी बार हम मन ही मन में ये कहते हैं कि अरे इन्हें नहीं पता, दुनिया बहुत आगे निकल गई है, हम एडवांस हो चुकी है, इनको क्या पता, जमाने जाहिलियत के लोग हैं ये, है ना। अस्तगफिरुल्लाह भी कहते हैं। आई नो बहुत सारे लोग जो ये कहते हैं और सोचते हैं। कुछ लोग सिर्फ सोचते हैं और कुछ लोगों की हिम्मत भी होती है ये अपने माँ बाप को कहने की। तो माँ बाप कहते हैं ना, हदीसों से साबित होता है कि माँ बाप कितने भी जाहिल क्यों ना हो, कितने भी जाहिल, लेकिन
उनकी कभी भी जब वो अपने बच्चों के लिए, स्पेशली अपनी औलाद के लिए जो दुआ मांगते हैं, अल्लाह से कभी रद्द नहीं करता, चाहे वो बावजू क्यों ना हो, चाहे वो बावजू हो, चाहे वो वजू में हो या ना हो, इनफैक्ट कोई फर्क नहीं पड़ता, अल्लाह उनकी दुआ हमेशा कबूल करता है। तो हमें ये एक मौका मिला है कि हम अपने माँ बाप की खिदमत करें, उनकी इज्जत करें, उन्हें वो मोहब्बत दें। आज वो अपनी जिंदगी की एक ऐसी उम्र में है जहां पे उन्हें अपने बच्चों की जरूरत है। जैसे एक वक्त हमें उनकी जरूरत थी जब हम छोटे थे, जब हम चल नहीं पाते थे, बोल नहीं पाते थे। मुझे अभी भी याद है, हमारे घर में बच्चे होते, पता है वो क्या बोलते हैं हमें समझ में नहीं आता, पर उनकी अम्मी कहती है अच्छा ये बोल रहा है, एंड हम कहते हैं कि कैसे समझ जाते हैं ना ये बातें बच्चों की। तो आज हमारे माँ बाप उस दौर में है, उस उम्र में है जहां पे फिजिकली वो वीक है, मेंटली वो वीक है, इमोशनली वो वीक है, और उनका कोई सपोर्ट नहीं है सिवाय उनकी औलाद। तो हम कोशिश करें कि हम अच्छे औलाद बने। वो कहते हैं ना, जब हम दुआ मांगते हैं औलाद के लिए, हम हमेशा ऐसी दुआ मांगे कि अल्लाह मेरे बच्चे मेरे आजाब का जरिया ना बने, उन्हें मेरी आंखों की ठंडक बना, मेरे दिल का सुकून बना, मेरी मगफिरत का जरिया बना। तो हम कोशिश करें एज एन औलाद कि हम वो काम करें, हम वो अमल करें कि कल जब वो नहीं भी रहते इस दुनिया में तो कब्र में आसानी की नींद सो रहे हो, क्योंकि उनके बच्चे उनके लिए इतना अमल कर रहे हो। मैंने एक हदीस में सुना था कि ये स्टोरी है, आई डोंट नो ये वीक हदीस है या जो भी है, बट आई थिंक इसने मुझे डेफिनेटली कुछ सिखाया है कि एक कब्रिस्तान था और वहां पे वीक में एक दिन सबको शायद थर्सडे के दिन, आई थिंक इफ आई एम नॉट रॉन्ग, कि सारे मरहूम जो होते वो अपनी नेकियां बटोरते हैं जो उनके बच्चे या घर वाले या जान पहचान वाले उनके लिए पढ़ के भेजते हैं। तो एक कब्र बाजू में थी, तो वो लोग लिटरली मतलब ढूंढ के एक एक चीज ढूंढ रहे थे। अच्छा ये वो इजीली दिख भी नहीं रही थी। बाजू में एक कब्र में वो आराम से सोए हुए थे, तो उन्होंने उनसे पूछा कि आपको नेकियां नहीं बटोरनी? उन्होंने कहा मेरे बच्चे मेरे लिए इतना पढ़ के भेजते कि मुझे जरूरत ही नहीं पड़ती। ये हदीस स्ट्रॉन्ग है, नहीं है, ज़ईफ है, कोई मैटर नहीं करता। व्हाट मैटर्स इज द मोरल ऑफ द स्टोरी। मैटर करता है कि इस चीज से हमने क्या सीखा। और ये होता है, हम जो नहीं क्या करते हैं, हम जो चीजें करते हैं, जाहिर सी बात है वो माँ बाप तक पहुंचता है। तो हम कोशिश करें कि हम ज्यादा से ज्यादा नेकियां करें, ज्यादा से ज्यादा एक अच्छे औलाद बन के रहे। आजकल सोशल मीडिया पे हम इतना कुछ देखते हैं वेर बच्चे अपने माँ बाप को निकाल देते हैं घर से, वो ओल्ड एज होम में रह रहे हैं। कुछ तो मैंने मारते हुए वीडियोस भी देखे। जहां पे माँ बाप इतने बूढ़े हो चुके हैं कि उनकी हड्डियां दिख रही है, एंड उन पे ये बच्चे अपना जोर आजमाते हैं। क्या ही औलाद होगी वो। मतलब मुझे लगता है हम कितनी ही बेगैरत क्यों ना हो जाए, ये लेकिन सबसे आखिरी लेवल की बेगैरती है। मेरा दिल रोता है वो देखकर कि कैसे करते हैं, कैसे। तो एज एन माँ बाप भी हम कोशिश करें कि हम अपने बच्चों को सपोर्ट करें, सही चीजें सिखाएं और उन्हें हमेशा मोटिवेट करें, मोहब्बत दे, प्यार दे। एंड इंशाल्लाह बच्चों का फिर वो मिजाज भी बनता है बड़े होके कि वो चीज वापस रिवर्ट करके अपने पेरेंट्स को देते हैं। कुछ बच्चे ऑफ कोर्स अल्लाह शायद आजमाने के लिए ही उन्हें भेजता है कि माँ बाप इतने अच्छे होते हैं, नेक होते हैं, एंड देन तो भी बच्चे ऐसा करते हैं। और मैं तो कहूंगी कि जैसे भी हो, जो भी सिचुएशन हो, ये करना बहुत गैर मुनासिब है, बहुत। मतलब ये आप जानवरों वाली हरकत भी नहीं कह सकते, जानवर भी ये नहीं करते। तो बस आप कोशिश करें। माँ बाप का दर्जा बहुत बड़ा है। अल्लाह ने
اپنی محبت کو کس سے تولا ہے؟ ماں کی محبت سے تولا ہے کہ میں ماں سے 70 گنا زیادہ محبت کرتا ہوں. کیوں کوئی اور رشتہ نہیں بتایا؟ کیوں کوئی اور رشتہ سے تلنا نہیں کی؟ جب اللہ نے اپنی محبت کی تلنا ماں کی محبت سے کی ہے تو آپ سوچ سکتے ہو کہ ماں کی محبت کیسی ہوتی ہے. ہم شاید ہم دیکھتے بھی اپنی زندگی میں. تو ہم کوشش کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہاڑوں پہ جب وہ 6-7 سال کے تھے, I think 7 years کے تھے, وہ اوپر تھے پہاڑوں میں, اور all of a sudden ان کی امی کا انتقال ہو گیا. اینڈ ان کے ابو آلریڈی جا چکے تھے دنیا سے پہلے ہی. وہ وہاں پہ بیٹھ کے اتنا روئے, اور وہ لٹرلی وہ اپنی امی سے کہہ رہے تھے کہ آپ کو تو پتا تھا کہ میرا کوئی نہیں ہے آپ کے سوا, اب میں کیا کروں گا. اور پھر وہ روتے ایک ان کے ساتھ جو ان کی خادمہ تھی وہ ان کے ساتھ نیچے آئے. کچھ بہت سال بعد جب وہ واپس اپنے صحابہ کے ساتھ اس جگہ پہ گئے جہاں پہ ان کی قبر تھی, بہت چھوٹی سی جگہ ہے وہ, تو وہاں پہ گئے تو انہوں نے کہا کہ آج میں اپنا خیمہ یہیں لگاؤں گا. جبکہ کہتے ہیں, میں ابھی تک گئی دیکھی نہیں ہوں, کہ وہاں پہ 1 یا 2 جن سے زیادہ کھڑے رہنے کی جگہ نہیں, لیٹنا تو بھول ہی جائے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات اپنی ماں کی قبر کے پاس بیٹھے ہیں, اور پوری رات سے سک کے روئے ہیں. کتنے سالوں بعد آج ہمارے امی ابو کا انتقال ہو جاتا ہے تو 6 مہینے بعد, 1 سال یا 2 سال بعد ہمارے آنکھ سے آنسو بھی نہیں آتے. کبھی آ گئے تو الگ بات ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنے صحابہ کو کہتے تھے کہ اگر میرے ماں باپ حیات ہوتے, میری ماں حیات ہوتی, تو میں دکھاتا کہ ماں سے میں کیسی محبت کرتا. کہ اگر میں فرض نماز میں جماعت کے ساتھ نیت کر لیتا نماز کی, اور الحمد ہو جاتی, میری الحمد شروع کر لیتا, اور میری ماں آواز دیتی بیٹا محمد, میں نماز توڑ کے میری ماں کو کہتا لبیک امی. یہ ہمارے رسول نے ہمیں سکھا. یہ اللہ نے اتنی چیزیں اپنے ماں باپ کے حقوق کے لیے بتائی, لیکن ہم اتنا پڑھ لیے ہیں کہ اب ہم بھول ہی گئے ہیں کہ یہ ہم سے نہیں آئے ہیں, ہم ان سے آئے ہیں. اور ایز اے وومن ابھی تک تو اللہ نے وہ موقع نہیں دیا, بٹ اوبویسلی جو میں دیکھتی ہوں جب لیڈیز پریگننٹ ہوتی ہے 9 مہینہ, وہ جو پریگننسی کے جو مسئلے ہوتے ہیں, یہ نہیں کھا سکتے, وہ نہیں لیٹ نہیں سکتے, سو نہیں سکتے, اس کے بعد جو ڈلیوری کا مسئلہ ہوتا ہے, پین ہوتا ہے, لیبر پین ہوتا ہے, اس کے بعد اولاد کے لیے جب تک وہ چھوٹا ہے اسے فیڈ کرنا, راتوں رات جاگنا, اور کتنا ڈسٹربنس لائف میں. دنیا بدل جاتی ہے نا عورت کی, تو بیچاری وہ تو خود ہی بدل جاتی ہے, اس کا جسم الگ ہو جاتا ہے, اس کی شکل الگ ہو جاتی ہے. نارملی بہت لوگوں کے ساتھ تو ایسے ہی ہوتا ہے. اب تو کافی لوگ کرنے لگے, بٹ ان جنرل باڈی میں بہت چینجز آ جاتے ہیں نا, اور وہ ہر چیز قربان کرتی ہے بس اپنی ایک اولاد کے لیے. تو ہم کوشش کریں کہ ہم اسے ضائع نہ جانے دیں, ہم ایک اچھے پیرنٹس بنے, بیکاز دنیا بھی نا گول ہے. آپ جیسے اپنے پیرنٹس کے ساتھ کرو گے, وہ کل آپ کی اولاد آپ کے ساتھ کرے گی. تو ہم کوشش کریں کہ اگر ہمارے رشتے ہمارے ماں باپ سے کوئی بھی ریزن کی وجہ سے اوپر نیچے ہے, آج کل زیادہ تر ریزن تو انفارچونیٹلی وائڈز ہو جاتی ہے نکاح کے بعد, یا تو پراپرٹی ہو جاتی ہے, یا تو جب حق مانگنے کے لیے, حصہ مانگنے کے لیے, یہی میجر مسئلے ہیں آج تک میں جو سنتے آ رہی ہوں. اس کے علاوہ بھی ہوتے, پر یہ سب سے زیادہ ریشیو میں مسئلے ہیں. تو بس ہم کوشش کریں کہ ہم اپنے ماں باپ کی عزت کریں, کیونکہ اللہ نے آپ کے ماں کے پیر کے نیچے جنت ایسے ہی نہیں بنائی ہے. کچھ تو ہوگا نا, کچھ تو ہوگا. اللہ نے عورت کو قرآن میں جو عزت دی ہے نا, وہ عورت کو ویسی عزت کبھی نہیں ملی ہے, کہیں نہیں ملی ہے. اور یہ میں لکھ کے دے سکتی ہوں, میں گارنٹی کے ساتھ بول سکتی ہوں. میں اتنا ایک علماء اور اسکالر کے جتنا پڑھی نہیں ہوں, پر میں سنتی ہوں, میں پڑھتی ہوں قرآن حدیث.
میں دیکھتی ہوں کہ اچھا عورت کے لیے یہ بھی ہے. بہت عزت دی ہے. عورت سب بنتی ہے. ایک ماں بنتی ہے, ایک پہلے تو ایک بیوی ہوتی ہے, کسی کی بیٹی ہوتی ہے, پھر کسی کی بیوی ہوتی ہے, بہو ہوتی ہے, پھر ماں ہوتی ہے, پھر دادی بنتی ہے, نانی بنتی ہے. تو اور عورتوں کا جو نیچر ہے نا ان جنرل بہت ایموشنل ہے. جیسے کہ آپ ابھی دیکھ رہے ہو مجھے تو رونا آ جاتا ہے, سینسیٹیو ہے. کچھ لوگ بہت زیادہ سینسیٹیو اور ایموشنل ہوتے ہیں. تو عورت کی وہ فطرت ہے, اسے صرف پیار چاہیے اور عزت چاہیے. سچ بات ہے یہ. پیار اور عزت اسے اپنے دوستوں سے چاہیے, پیار اور عزت اسے اپنے شوہر سے چاہیے, پیار اور عزت اسے اپنے اولاد سے چاہیے. وہ صرف پیار اور عزت کی بھوکی ہے اور کوئی چیز کی نہیں. تو بس ہم کوشش کریں کہ ہم بس پیار کے 2 لفظ کہہ دیں انہیں, ان کا تو دن بن جاتا ہے. اب میں دیکھو, میں آفس میں آتی ہوں, میں سسرال جاتی ہوں, میں باہر ٹریول کرتی ہوں, میرے امی ابو یہاں اکیلے رہتے ہیں. بس میں کہہ دوں السلام علیکم, کیسے ہو آپ, بس تھوڑی سی بات کر لوں, میری ممی کا دن بن جاتا ہے, کھل جاتی ہے وہ صرف میرے 2 منٹ دینے سے. ابھی بھی میری ممی مجھے کہتی ہے کہ تو بیٹھ میرے سامنے, میں کتنا بھی تجھے دیکھوں میرا دل ہی نہیں بھرتا. اور ہم جب فون آتے کہتے چلتی رکھو, بہت امپورٹنٹ کال آ رہا. کس کا کال ہے ماں باپ سے زیادہ امپورٹنٹ؟ چلو ہو جاتا ہے, ہماری لائف میں ہو جاتا ہے یہ, کبھی کبھی کام کرتے ہیں, بہت رسپانسبلٹیز ہوتی ہے. بٹ چاہے کوئی بھی رسپانسبلٹی کیوں نہ ہو, ماں باپ سے محبت کرے, ماں باپ کی خدمت کرے, خوب خدمت کرے, جتنا ہو سکتا ہے اپنی خدمت کرے. انہیں پیار دے, انہیں بہت پیار دے, انہیں گلے سے لگا کے رکھے, ان کے لیے جو ہوتا ہے کرے. پر ماں باپ سے بہت محبت کرے. ماں باپ ایک ایسا قیمتی تحفہ ہے جو دنیا کی کسی بھی چیز سے ریپلیس نہیں ہو سکتا ہے. ایک ایسا رشتہ ہے جو کوئی رشتے سے ریپلیس نہیں ہو سکتا ہے. چاہے دوسرے رشتے بن جائیں, محبت والے بن جائیں, بہت محبت عزت مل رہی, بٹ ماں باپ کو کوئی ریپلیس نہیں کر پائے گا, کوئی نہیں. تو کوشش کرے. بس میری یہی آپ سے درخواست ہے, کیونکہ میں اتنا کچھ دیکھ رہی ہوں وائر سوشل میڈیا ان جنرل, جو سٹوری سنتی ہوں, جو لوگ سٹوریز لاتے ہیں کہ لوگ ماں باپ کے ساتھ کیسا کر رہے ہیں, تو بہت دل دکھتا ہے. اور پھر جب میں یہ سب حدیثیں سنتی ہوں کہ اس وقت دعا کرو تو یہ دعا ضرور قبول ہوگی, اس وقت ہر چیز کا وقت ہے, لیکن ماں باپ کی دعا 24 گھنٹہ آن, ایکسپٹ. تو مجھے ریئلائز ہوتا ہے کہ کیا کر رہے ہیں ہم دنیا میں, کیا چیز ہمیں یہ سکھا رہی ہے, ہم کون سی چیز سے انفلوئنس ہو رہے ہیں. تو ہم بس یہ چیز سوچیں اور بس اپنی پرائیورٹیز سیٹ کریں. ماں باپ سے زیادہ اوپر پرائیورٹی اور کوئی چیز کی نہیں ہے. آف کورس دنیا میں ماں باپ بھی سمجھتے ہیں, جب آپ کام کرتے ہو تو وہ بھی آپ کو کرنے دیتے. ریلائز ایسا نہیں کہ وہ 24 گھنٹہ میری خدمت کرتے رہے. ماں باپ بھی انڈرسٹینڈنگ ہے, بٹ آپ بھی ان کی انڈرسٹینڈنگ کے لیول پہ آ جائیں. بس یہی درخواست ہے میرے بھائی بہن. ماں باپ کی خدمت آپ کے جنت جانے کا بھی ذریعہ بن سکتی ہے. شاید قیامت کے دن مجھے لگتا ہے, میں سوچتی ہوں, میری سوچ ہے, میری ساری نمازیں رد ہو جائے, میرے روزے, میرے زکوٰۃ سب رد ہو جائے. تم نے یہ کیا ریاکاری کے لیے, تم نے یہ کیا دل میں یہ نہیں تھا, نماز پڑھا دل نہیں لگا, پتہ نہیں کون سے ریزنز قیامت کے دن کھڑے ہو جا. استغفر اللہ, پھر ایسا نہ ہو, بٹ پتہ نہیں کون سے ریزنز میرے ان نیکیوں کے آگے کھڑے ہو جائے. لیکن شاید ایک چیز مجھے بچا لے کہ جو بھی تھا ماں باپ کی اس نے بہت خدمت کی, اور اسی کے بدلے یہ جنت ہے. باقی تم نے دنیا میں ایسا کوئی کام نہیں کیا جو مجھے خوش کیا, لیکن کیوں کہ آپ نے اپنے ماں باپ کی خدمت کی, میں تمہیں جنت دے رہا ہوں. تو یہ بہت بڑا ٹکٹ ہے آپ کا جنت کا. اور جب انسان جو اللہ قرآن میں کہتے ہیں, جو حدیث کہتی ہے, جب ہم سنتے پڑھتے ہیں تو ایک فطرتی محبت ہوتی ہے. ایسا نہیں کہ ہم یہ کر رہے کیونکہ وہ نہیں, نیچرلی چیزیں کرنے کا من ہوگا. تو بس میری یہ درخواست ہے کہ ایٹ پریزنٹ جیسی دنیا چل رہی ہے, یہ سب سے میجر ایشو ہے. ماں باپ سے خوب محبت کرے, خوب محبت کرے, خوب محبت کرے, بہت عزت دے, ہر وہ چیز دے
السلام علیکم.